मुशायरा देखने वाले जो आए थे चले गए, जी जी, सुनने वाले, मुशायरा सुनने वाले रह गए हैं। जी जी जी, आप जरा अपने एजाज में जरा ताली बजाइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह वाह। एक 4 लाइन देखिएगा कि मेरा वतन कोई गोबर की कान थोड़ी है, मेरा वतन कोई गोबर की कान थोड़ी है, ये अपना घर है पराया मकान थोड़ी है। वाह वाह। ये अपना घर है पराया मकान थोड़ी है, यहाँ पे शेर भी रहते हैं गौर से सुन लो। हाँ। यहाँ पे शेर भी रहते हैं गौर से सुन लो, अकेली गाय का हिंदुस्तान थोड़ी है। वाह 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 वाह। अकेली गाय का हिंदुस्तान थोड़ी है। वाह। जैसा समझा था वैसा नहीं हुआ। खैर, तालियां बजाएं। समाप्त कीजिएगा कि कोई बंदूक रखता है किसी के हाथ में बम है। अच्छा रियाज भाई, कोई बंदूक रखता है किसी के हाथ में बम है, मगर मैं सबसे आगे हूं कि मेरे पास बेगम है। वाह, अरे वाह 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 वाह, बड़ी हिम्मत वाली बात है साहब। वाह वाह वाह। कोई बंदूक रखता है किसी के हाथ में बम है, मगर मैं सबसे आगे हूं कि मेरे पास बेगम है। ये शेर बतौर खास आप तमाम की नजर कर रहा हूं, समाप्त कीजिएगा कि मेरे बच्चों कोई पट्टी ना बांधो मेरे जख्मों पर। मेरे बच्चों कोई पट्टी ना बांधो मेरे जख्मों पर, तुम्हारी मुस्कुराहट ही मेरे जख्मों का मरहम है। अरे वाह वाह। तुम्हारी मुस्कुराहट ही। वाह वाह वाह। मेरे बच्चों कोई पट्टी ना बांधो मेरे जख्मों पर, जी, तुम्हारी मुस्कुराहट ही मेरे जख्मों का मरहम है। वाह। तुम्हारी मुस्कुराहट ही मेरे जख्मों का मरहम है। मैं चांद पर हूं, मैं चांद पर हूं दीपिका और आलिया के साथ। मैं चांद पर हूं दीपिका और आलिया के साथ, आंखें खुली तो घर में हूं काली बला के साथ। वाह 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 वाह। जहां कहीं मेरी बात आपको अच्छी लग रही है, आप ताली बजाकर मेरा हौसला बढ़ा सकते हैं। वाह, शुक्रिया जी। मैं चांद पर हूं दीपिका और आलिया के साथ, जी, आंखें खुली तो घर में हूं काली बला के साथ। हाय हाय हाय। तुम रखो रूस अमेरिका बर्तानिया के साथ। अच्छा। तुम रखो रूस अमेरिका बर्तानिया के साथ, मेरी मोहब्बतें हैं मेरे इंडिया के साथ। अरे वाह वाह। तुम रखो रूस अमेरिका बर्तानिया के साथ, मेरी मोहब्बतें हैं मेरे इंडिया के साथ। भूखी गरीब जनता की मिलती तुम्हें दुआ। समाप्त कीजिएगा कि भूखी गरीब जनता की मिलती तुम्हें दुआ, अगर तुम भी भाग जाते विजय माल्या के साथ। अरे वाह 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 वाह, क्या मशवरा दिया है साहब। भूखी गरीब जनता की मिलती तुम्हें दुआ, जी जी, अगर तुम भी भाग जाते विजय माल्या के साथ। वाह। जाकर वो फौजिया को बता देगी ऐ वहीद। जी। जाकर वो फौजिया को बता देगी ऐ वहीद, देखा है नाजिया ने मुझे शाजिया के साथ। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। देखा है नाजिया ने मुझे शाजिया के साथ। मैं चांद पर हूँ दीपिका और आलिया के साथ। आखिर में एक गजल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, समाप्त कीजिएगा। लगी दिल पे गोली सुलोली सुलोली, लगी दिल पे गोली सुलोली सुलोली। जहां मेरी बात आपको पसंद आए आप ताली बजाकर मेरा हौसला बढ़ाइएगा। लगी दिल पे गोली, जी, सुलोली सुलोली, वो आई लव यू बोली। अच्छा। सुलोली सुलोली, वो आई लव यू बोली। सुलोली सुलोली सुलोली, लगी दिल पे गोली। शेर समाप्त कीजिएगा। इरशाद इरशाद इरशाद। शक्कर से भी मीठी थी बेगम हमारी, शक्कर से भी मीठी, शक्कर से भी मीठी थी बेगम हमारी, बनी है निबोली सुलोली सुलोली। वाह, सुलोली बनी है। वाह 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 वाह।
سلولی سلولی لگی دل پہ گولی. واہ. شعر سماعت کیجئے گا. میری جیب میں ڈال کر ہاتھ کل شب, میری جیب میں ڈال کر ہاتھ کل شب, وہ بٹوا ٹٹولی سلولی سلولی سلولی, وہ بٹوا ٹٹولی سلولی سلولی لگی دل پہ گولی. یہ شعر میں تمام حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, سماعت کیجئے بطور خاص. لگی دل پہ گولی, بہو آئی گھر میں تو رونق بھی لائی, بہو آئی گھر میں, بہو آئی گھر میں تو رونق بھی لائی, مگر زہر گھولی سلولی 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 لگی دل پہ گولی. یہ شعر میں نوجوان ساتھیوں کی نظر کر رہا ہوں, سماعت کیجئے گا. لگی دل پہ گولی, ذرا زور سے ہاتھ میں نے دبایا, ذرا زور سے ہاتھ میں نے دبایا, وہ شرما کے بولی سلولی سلولی, وہ شرما کے بولی سلولی سلولی, وہی دیکھ ایک کر کے سنسد میں پہنچی, وہی دیکھ ایک کر کے سنسد میں پہنچی, لٹیروں کی ٹولی سلولی سلولی, لٹیروں کی ٹولی سلولی سلولی لگی دل پہ گولی سلولی سلولی. شکریہ بہت بہت. واقعی بہت ہی خوبصورت کلام سے نواز رہے تھے جناب وحید پاشا قادری صاحب. تو آئیے حضرات, اب میں اس شاعر کو آپ کے سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. اگر میں اس کے تعلق سے یہ کہہ دوں تو غلط نہ ہوگا کہ اردو زبان و ادب کا حقیقی محب, حقیقی خدمت گزار ہے اور خاموش خدمت گزار ہے. صحافت کے حوالے سے, ادب کے حوالے سے, شاعری کے حوالے سے اس کے خدمات اردو دنیا میں روز روشن کی طرح نمایاں طور پر ہمیں نظر آتے ہیں. میری مراد ہے جناب محمود شاہد صاحب, شاہد محمود صاحب, جو کسی بھی رخ سے جو ہے محتاج تعارف نہیں, وسیلہ کے حوالے سے اپنی ایک پہچان رکھنے والے پرزور انداز میں استقبال کریں جنہوں نے عالمی سطح تک اپنے فکر و فن کا لوہا منوایا. اشک کو اشک سے ملاتا ہوں, اشک کو اشک سے ملاتا ہوں, اور تسبیح غم بناتا ہوں. واہ واہ. اشک کو اشک سے ملاتا ہوں جی, اور تسبیح غم بناتا ہوں. واہ واہ. اور میرا احساس مر نہیں سکتا, زخم کو زخم سے جگاتا ہوں. ارے واہ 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 واہ. میرا احساس مر نہیں سکتا, واہ واہ. میرا احساس مر نہیں سکتا, زخم کو زخم سے جگاتا ہوں. اور یہ شعر میں شفیق عابدی صاحب کی نظر کرتا ہوں کہ تشنگی کا یہی تقاضا ہے, تشنگی کا یہی تقاضا ہے, آگ کو آگ سے بجھاتا ہوں. ارے واہ تشنگی کا یہی تقاضا ہے, آگ سے آگ کو بجھاتا ہوں. تشنگی کا یہی تقاضا ہے. بہت اچھے, بہت اچھے. تشنگی کا یہی تقاضا ہے, آگ کو آگ سے بجھاتا ہوں. اور شعر کہا ہے کہ مجھ کو حاصل ہے نسخہ تریاق. واہ. اس شعر پہ آپ سب کی توجہ چاہتا ہوں. شعر کہا ہے کہ مجھ کو حاصل ہے نسخہ تریاق, زہر کو زہر سے مٹاتا ہوں. ارے واہ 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 واہ. مجھ کو حاصل ہے نسخہ تریاق, مجھ کو حاصل ہے نسخہ تریاق, زہر کو زہر سے مٹاتا ہوں. اور شعر کہا ہے کہ زہر کو زہر سے مٹاتا ہوں,
اور رہ نہ جائے خلیج دونوں میں. واہ واہ. رہ نہ جائے خلیج دونوں میں جسم کو جسم سے ملاتا ہوں. ارے واہ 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 واہ. رہ نہ جائے خلیج دونوں میں جی جی جسم کو جسم سے ملاتا ہوں. شعر کہا ہے کہ دور تک ذہن میں اجالا ہے. جی دور تک ذہن میں اجالا ہے فکر کو فکر سے جلاتا ہوں. بہت اچھے بہت اچھے. دور تک ذہن میں اجالا ہے. واہ. دور تک ذہن میں اجالا ہے فکر کو فکر سے جلاتا ہوں. اور مقطع کہا ہے کہ اس میں شامل قمیر ہے میرا. بہت اچھے بہت اچھے. اس میں شامل قمیر ہے میرا. اس میں شامل قمیر ہے میرا. خاک کو خاک سے اٹھاتا ہوں. واہ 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 واہ. اس میں شامل قمیر ہے میرا. اس میں شامل قمیر ہے میرا. واہ واہ واہ. خاک کو خاک سے اٹھاتا ہوں. واہ واہ. اس میں شامل قمیر ہے میرا. خاک کو خاک سے اٹھاتا ہوں. میرا احساس مر نہیں سکتا. واہ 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 واہ. زخم کو زخم سے جلاتا ہوں. واہ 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 واہ. جی ضرور ضرور ضرور. حالات حاضرہ پر شعر ہے. ارشاد ارشاد. کہ آپ ان اشعار پر داد مت دیں مگر سنجیدگی سے ضرور سنیں. جی ضرور. شعر مطلع کہا ہے کہ ہر شام سوچنے لگے ہیں واقعات ہم. واہ. ہر شام سوچنے لگے ہیں واقعات ہم. ہر صبح دیکھنے لگے ہیں حادثات ہم. ارے واہ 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 واہ. کیا کرب ہے. ہر شام سوچنے لگے ہیں واقعات ہم. واہ واہ واہ. ہر صبح دیکھنے لگے ہیں حادثات ہم. اور شعر کہا کہ خستہ قلم ہے اور شکستہ دوات ہے. واہ. خستہ قلم ہے اور شکستہ دوات ہے لیکن لکھیں گے ان سے ہی ہر واردات ہم. واہ واہ. خستہ قلم ہے اور شکستہ دوات ہے لیکن لکھیں گے ان سے ہی ہر واردات ہم. سورج خلوص کا ہے محبت کی کہکشاں. واہ واہ. سورج خلوص کا ہے محبت کی کہکشاں. دریافت کر رہے ہیں نئی کائنات ہم. واہ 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 واہ. سورج خلوص کا ہے. کیا بات ہے شاہد بھائی. واہ واہ. سورج خلوص کا ہے محبت کی کہکشاں. واہ واہ. سورج خلوص کا ہے محبت کی کہکشاں. دریافت کر رہے ہیں نئی کائنات ہم. دریافت کر رہے ہیں نئی کائنات ہم. ہر شخص اپنی ذات کے زنداں میں قید ہے. ہر شخص اپنی ذات کے زنداں میں قید ہے. آباد کر سکیں گے کیا شہر نجات ہم. واہ واہ واہ. ہر شخص اپنی ذات کے زنداں میں قید ہے. آباد کر سکیں گے کیا شہر نجات ہم. اور شعر کہا کہ ہر چیز کے مزاج سے آگاہ ہیں مگر ہر چیز کے مزاج سے آگاہ ہیں مگر پہچانتے نہیں ہیں خود اپنی صفات ہم. واہ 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 واہ. کہا کہ ہر چیز کے مزاج سے آگاہ ہیں مگر پہچانتے نہیں ہیں خود اپنی صفات ہم. اور مقطع کہا ہے کہ دیکھیں گے شکل چاند کی دنیا سے مختلف. بہت اچھا. کہا کہ دیکھیں گے شکل چاند کی دنیا سے مختلف. شاہد تمہارے شہر میں ٹہریں گے رات ہم. واہ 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 واہ. واقعی بہت ہی خوبصورت کلام سے محمود شاہد صاحب نے نوازا. تو آئیے حضرات اب میں ایک ایسے شاعر سے گزارش کرنے جا رہا ہوں جو اردو ادب کی تمام اصناف سخن میں شعر کہنے کا ہنر جانتا ہے. جب قطعات کہتا ہے تو واقعی قطعات لگتے ہیں. جب نظم کہتا ہے تو نظم کے تمام لوازمات اس نظم میں نظر آتے ہیں. جب غزل کہتا ہے تو غزل کے تمام لوازمات اس کی غزل میں نمایاں طور پر نظر آتے ہیں. یہ ہماری خوش بختی ہے کہ وہ شاعر ہمارے درمیان موجود ہے جسے ہم سب سراج زیبائی کے نام سے پہچانتے ہیں. میں محترم سراج زیبائی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں. پرزور انداز میں پوری بیداری کے ساتھ استقبال کریں جناب سراج زیبائی صاحب. السلام علیکم. بڑی ہی پیاری بڑی خوبصورت شاعری آپ سماعت فرما رہے ہیں. چلیے میں غزلوں کے دور سے ہٹ کر
थोड़े दोहे आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। जी इरशाद इरशाद इरशाद। पहले दिल से साफ कर जी नफरत का ये मैल। वाह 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 वाह। पहले दिल से साफ कर नफरत का ये मैल, फिर तू जीत के आएगा जीवन का हर खेल। वाह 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 वाह। फिर तू जीत के आएगा जीवन का हर खेल। बहुत अच्छे। पहले दिल से साफ कर नफरत का ये मैल, फिर तू जीत के आएगा जीवन का हर खेल। वाह। यूं तो नजर वो आते हैं हाँ। रेशम का पैकर। यूं तो नजर वो आते हैं रेशम का पैकर। नर्म नर्म से होंठ उनके बोल मगर खंजर। वाह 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 वाह। यूं तो नजर वो आते हैं वाह वाह वाह। रेशम का पैकर। वाह वाह वाह। नर्म नर्म से होंठ उनके बोल मगर खंजर। वाह। खून का प्यासा सारा जग जी मिट्टी मांगे जल। वाह वाह वाह। खून का प्यासा सारा जग मिट्टी मांगे जल। जैसे यजीद हो अपना गम जीवन है करबल। वाह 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 वाह। भाई खून का प्यासा सारा जग मिट्टी मांगे जल। वाह। जैसे यजीद हो अपना गम जीवन हो करबल। वाह वाह वाह। सोच समझ कर तो जो चाहूंगा सोच समझ कर हर पर तू जी बातें प्यारी कर। वाह। सोच समझ कर हर पल तू बातें प्यारी कर। चमके हर सू नाम तेरा काम वो भारी कर। वाह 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 वाह। सोच समझ कर हर पल तू बातें प्यारी कर। चमके हर सू नाम तेरा वाह काम वो भारी कर। कैसे भरेंगे तू ही बता। जी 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 हस्बे आल शेर है। जी जी। कैसे भरेंगे तू ही बता दिल के इतने घाव। वाह। कैसे भरेंगे तू ही बता दिल के इतने घाव। बढ़ते ही जाएंगे जब तेरे घर के तनाव। वाह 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 वाह। कैसे भरेंगे तू ही बता दिल के इतने घाव। बढ़ते ही जाएंगे जब तेरे घर के तनाव। वाह। ये शेर तवज्जो चाहूंगा। कांटों में दिखाई दें कभी गुलाबों में। वाह वाह। कांटों में दिखाई दें कभी गुलाबों में। यार हमारे मिलते हैं कई निखाबों में। वाह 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 वाह। कांटों में दिखाई दें वाह कभी गुलाबों में। वाह। यार हमारे मिलते हैं कई निखाबों में। सोचें पाकीज़ा हों सब। वाह। सीधे सच्चे बोल। वाह। सोचें सोचें पाकीज़ा हों सब सीधे सच्चे बोल। शेरों के मीज़ान में रखकर शेरों के मीज़ान में रखकर इनको तोल। आखिरी शेर है। गुर्बत के चेहरे पर जो लिखी है तकदीर। गुर्बत के चेहरे पर जो लिखी है तकदीर। कौन पढ़ेगा ज़ेबाई भूख की वो तहरीर। गुर्बत के चेहरे पर जो लिखी है तकदीर। कौन पढ़ेगा ज़ेबाई भूख की वो तहरीर। पहले दिल से साफ कर नफरत का ये मैल, फिर तू जीत के आएगा जीवन का हर खेल। तो आइए हज़रत हस्बे वादा
جی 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 اس لیے کہ کبھی کبھی جو ہے وعدہ کرتے ہوئے سوچنا بھی پڑتا ہے کہ وعدہ نبھائیں بھی کیا، لیکن آج وعدہ نبھانے کا وقت آیا ہے۔ ابرار کاشف صاحب انشاءاللہ نظم سنائیں گے، میں ایک دو خطات سنا کر انہیں دعوت دے دوں گا۔ تو صبر کا، محسن صاحب، صبر کا پیمانہ جس دن بھر گیا، صبر کا پیمانہ جس دن بھر گیا، ایک مفلس دوستوں کے گھر گیا۔ تیسرے چوتھے مصرے پر خاص توجہ چاہوں گا کہ صبر کا پیمانہ جس دن بھر گیا، ایک مفلس دوستوں کے گھر گیا، بچ گیا تھا سانپ کے ڈسنے کے بعد، اس کو اپنوں نے ڈسا تو مر گیا۔ بچ گیا تھا سانپ کے ڈسنے کے بعد، اس کو اپنوں نے ڈسا تو مر گیا۔ بات سانپ کی آئی ہے تو اور چار مصرے سن لے۔ جو نہ سمجھے کبھی انسان کی عظمت کیا ہے، جو نہ سمجھے کبھی انسان کی عظمت کیا ہے، کیا سمجھ پائیں گے وہ لوگ محبت کیا ہے، کیا سمجھ پائیں گے وہ لوگ محبت کیا ہے۔ ارے ہر گھڑی ڈستے ہیں انسان کو انسان، یہاں ایسے ماحول میں سانپوں کی ضرورت کیا ہے۔ ہر گھڑی ڈستے ہیں، ہر گھڑی ڈستے ہیں انسان کو انسان، یہاں ایسے ماحول میں سانپوں کی ضرورت کیا ہے۔ تو آئیے پھر ایک چار میں سے ایک مطلع اور ایک شعر غزل کا، اس کے بعد ابرار کاشف صاحب کہ ہر گھڑی عشق کے خمار میں ہے۔ اس کا ثانی مصرع لگا ہو تو دعائیں ضرور چاہوں گا کہ ہر گھڑی عشق کے خمار میں ہے، دل کہاں میرے اختیار میں ہے۔ ہر گھڑی عشق کے خمار میں ہے، دل کہاں میرے اختیار میں ہے۔ اور شعر سنیں کہ ایک تجسس ہے اس کے چہرے پر، ایک تجسس ہے اس کے چہرے پر، جانے وہ کس کے انتظار میں ہے۔ ایک تجسس ہے اس کے چہرے پر، جانے وہ کس کے انتظار میں ہے۔ تو آئیے حضرات اب مشاعرے کی آخری کڑی خطیل کے اس شعر سے دعوت دے رہا ہوں کہ محبت، ارے یار کیا سناؤں گا میں، اور چار مصروں کی فرمائش ہو رہی ہے تو میں سوچ رہا ہوں کہ چار میں سے کون سے سناؤں۔ کبھی ہم، اگر اس میں آپ کی دل کی بات میں نے کہی ہے تو ضرور دعاؤں سے نوازیں کہ کبھی ہم نفرتوں کے دائروں میں بٹ نہیں سکتے، کبھی ہم نفرتوں کے دائروں میں بٹ نہیں سکتے، کبھی فرقہ پرستی کے سبق کو رٹ نہیں سکتے۔ ارے صداقت کا پیا ہے دودھ ہم نے اپنی ماؤں سے، ہمارے پاؤں سچائی کی رہ سے ہٹ نہیں سکتے۔ صداقت کا پیا ہے دودھ ہم نے اپنی ماؤں سے، ہمارے پاؤں سچائی کی رہ سے ہٹ نہیں سکتے۔ تو آئیے حضرات خطیل کے اس مطلع سے میں دعوت دے رہا ہوں کہ محبت ہو رہی ہے تازہ دم آہستہ آہستہ، محبت ہو رہی ہے تازہ دم آہستہ آہستہ، بڑھاؤ آپ بھی اپنے قدم آہستہ آہستہ۔ تو آئیے محترم ابرار کاشف صاحب ایک نظم سنائیں گے، پرزور انداز میں استقبال کریں جناب ابرار کاشف صاحب۔ جی
4 मिसरे लोग जी। अच्छा अच्छा अच्छा, मैं पढ़ देता हूँ। मैं आप ही के लिए यहाँ आया हूँ, आपके हुक्म का गुलाम हूँ। पढ़ता हूँ। सर ने बहुत अच्छे दोहे सुनाए हैं, मैंने भी कुछ दोहे इधर कह रखे थे। शाहिद भाई एक दोहा मुझे याद आ गया, एक दोहा सुन लीजिए, शेयर करता हूँ आपके साथ कि रिश्ते नाते। सर एक दोहा सुन लीजिए सर जी। रिश्ते नाते गांव घर क्या क्या दोगे त्याग, रिश्ते नाते गांव घर क्या क्या दोगे त्याग, 2 रोटी के वास्ते इतनी भागम भाग। रिश्ते नाते गांव घर क्या क्या दोगे त्याग, 2 रोटी के वास्ते। बहुत अच्छा लगता है सब। आप सुने, ये भाई ने भी हुक्म दिया है, कुछ मैं पढ़ देता हूँ कि क्या कहा था आपने। हाँ, ये कि इस तरह तल्ख नवाई से नहीं चलता है, काम दुनिया में बुराई से नहीं चलता है, प्यार जिंदा है जमाने में भले लोगों से, प्यार का नाम लड़ाई से नहीं चलता है। प्यार जिंदा है जमाने में भले लोगों से, प्यार का नाम लड़ाई से नहीं चलता है। मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, घर फकत मेरी कमाई से नहीं चलता है। मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, घर फकत। बच्चों पर शेर याद आ गया कि सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं। सितारे और किस्मत, यासिर भाई, सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं। जो बुज़दिल हैं मुहूर्त देखकर घर से निकलते हैं। सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं। जो बुज़दिल है मुहूर्त देखकर घर से निकलते हैं। हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता कि हम बच्चों की सूरत देखकर घर से निकलते हैं। हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता। सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं। जो बुज़दिल है मुहूर्त देखकर घर से निकलते हैं। हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता कि हम बच्चों की सूरत देखकर घर से निकलते हैं। 2-3 शेर सुनाता हूं सारे विशारम के लिए, यासिर साहब के लिए शेर पढ़ता हूं, सुनिएगा 3 शेर। कि मैं आरजू तो नहीं हूं मगर तू पाल के देख, मैं आरजू तो नहीं हूं, मैं आरजू तो नहीं हूं मगर तू पाल के देख, मोहब्बतों में कोई रास्ता निकाल के देख। मैं आरजू तो नहीं हूं मगर तू पाल के देख, मैं आरजू तो नहीं हूं मगर तू पाल के देख, मोहब्बतों में कोई रास्ता निकाल के देख। और यासिर भाई, मैं अपने दोनों तरफ एक सा हूं तेरे लिए, मैं अपने दोनों तरफ एक सा हूं तेरे लिए, किसी से शर्त लगा फिर मुझे उछाल के देख। मैं अपने दोनों तरफ, मैं अपने दोनों तरफ, मैं आरजू तो नहीं हूं मगर तू पाल के देख, मोहब्बतों में कोई रास्ता निकाल के देख। मैं अपने दोनों तरफ एक सा हूं तेरे लिए, किसी से शर्त लगा फिर मुझे उछाल के देख। मैं अपने पाँव के नाखून से सर के बालों तक फकत तेरा हूं, कहीं से भी खोल खाल के देख। मैं अपने पाँव के नाखून से सर के बालों तक फकत तेरा हूं, कहीं से भी खोल खाल के देख। आइए हरफ आखिर के तौर पर नज़्म पढ़ देता हूं। अब आप जानते ही आज पूरी उम्मत मुस्लिमा किस कत्ल गारत गरी का शिकार है। बस यही सबब था, जब मैं इस मसले पे सोचा करता तो मेरे मालिक ने, मेरे खालिक ने, मेरे माबूद ने, खल्लाक आज़म ने मुझे इस नज़्म का तोहफा अता किया। नज़्म क्या है? एक लम्हे फिक्रिया है, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। नज़्म का उन्वान है खुदा का सवाल। नज़्म शुरू होती है कि मेरे रब की मुझ पर इनायत हुई, मेरे रब की मुझ पर इनायत हुई, कहूँ भी तो कैसे इबादत हुई। मेरे रब की मुझ पर इनायत हुई, कहूँ भी तो कैसे इबादत हुई। हकीकत हुई जैसे मुझ पर आया, कलम बन गया है खुदा की ज़बां, मुखातिब है बंदे से परवरदिगार, मुखातिब है बंदे से
परवरदिगार तू हुस्ने चमन, तू ही रंगे बहार, तू मेरा जो फन, तू ही फन का सिंगार, मुसव्विर हूँ मैं तू मेरा शाहकार। ये सुबहें ये शामें ये दिन और रात, ये रंगीन दिलकश हंसी कायनात के हूरो मलाइक व जिन्नात में किया है तुझे अशरफुल मखलूकात। मेरी अजमतों का हवाला है तू, तू ही रोशनी है उजाला है तू। फरिश्तों से सजदा भी करवा दिया कि तेरे लिए मैंने क्या ना किया। ये दुनिया जहां बज़्म आराइयां, ये महफिल ये मेले ये तन्हाइयां, फलक का तुझे शामियाना दिया, जमीन पर तुझे आबदाना दिया। मिले आबशारों से भी हौसले, पहाड़ों में तुझको दिए रास्ते। ये पानी हवा और ये शम्सो कमर, ये मौजे रवां ये किनारा भंवर, ये शाखों पे गुंचे चटकते हुए, फलक पे सितारे चमकते हुए, ये सब्जे ये फूलों भरी क्यारियां, ये पंछी ये उड़ती हुई तितलियां, ये शोला ये शबनम ये मट्टी ये संग, ये झरनों के बजते हुए जलतरंग, ये झीलों में हंसते हुए से कमल, ये धरती पे मौसम की लिखी गजल। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को छुटलाओगे। ये शोला ये शबनम ये मट्टी ये संग, ये झरनों के बजते हुए जलतरंग, ये झीलों में हंसते हुए से कमल, ये धरती पे मौसम की लिखी गजल। ये सर्दी ये गर्मी ये बारिश ये धूप ये चेहरा ये कद और ये रंगो रूप, दरिंदों चरिंदों पे काबू दिया, तुझे भाई देकर के बाजू दिया। बहन दी तुझे और शरीके सफर, ये रिश्ते ये नाते घराना ये घर, के औलाद भी दिए वालिदैन। अलिफ लाम मीम काफ और ऐन गैन, ये अक्लो जहानत शऊर नजर, ये बस्ती ये सहरा ये खुशकी ये तर, और उस पर किताब हिदायत भी दी, नबी भी उतारे शरीयत भी दी। गरज के सभी कुछ है तेरे लिए, बता क्या किया तूने मेरे लिए। वाकई बहुत ही खूबसूरत कलाम। शायर अपनी आखिरी मंजिल पर पहुंच चुका है। मैं शुक्रगुजार हूं तमाम मुंतज़मीन का, बिलखुसूस मोहसिन साहब का और यासिर साहब का और अदब नवाज जनाब मुत्तू रियाज साहब का, कि इन लोगों ने जो है मुझे फिर से याद किया, फिर एक मरतबा आप लोगों से मुलाकात का मौका अता किया। अरे जी जी, तो आखिर में दौर हाजिर फ़लस्तीन का एक बड़ा अलमिया हमारे सामने मौजूद है। मेरी ख्वाहिश है और बिलखुसूस मुंतज़मीन की भी ख्वाहिश है कि एक तालिब इल्म जिसकी नात से आज के इस खूबसूरत से मुशायरे का आगाज़ हुआ, वो फ़लस्तीन पर एक नज़म सुनाएंगे। तालिब इल्म मोहम्मद शाहिद साहब, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि आएँ और वो नज़म पेश करें। इसके बाद ये मुशायरा इख्तिताम पज़ीर हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने। जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं, जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं, सारी दुनिया के वो हुक्मरां भी सुने, सारी दुनिया के वो हुक्मरां भी सुने। सिर्फ लाशें ही लाशें मेरी गोद में, सिर्फ लाशें ही लाशें मेरी गोद में। कोई पूछे मैं क्यों इतना गमगीन हूँ, मैं फ़लस्तीन हूँ, मैं फ़लस्तीन हूँ, मैं फ़लस्तीन हूँ, मैं फ़लस्तीन हूँ। के आए थे एक दिन मेरे घर आए थे, आए
آئے تھے ایک دن میرے گھر آئے تھے دشمنوں کو بھی تنہا نظر آئے تھے دشمنوں کو بھی تنہا نظر آئے تھے اونٹ پر اپنا خادم بٹھائے ہوئے اونٹ پر اپنا خادم بٹھائے ہوئے میری اس سرزمین پر عمر آئے تھے میری اس سرزمین پر عمر آئے تھے جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک زخمی زخمی میں وہ ایک شاہین ہوں میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں ریت پر اب کا فرمان پلتا رہا ریت پر اب کا فرمان پلتا رہا میرے دامن میں ایمان پلتا رہا میرے دامن میں ایمان پلتا رہا میرے بچے لڑے آخری سانس تک میرے بچے لڑے آخری سانس تک اور سینوں پہ قرآن پلتا رہا اور سینوں میں قرآن پلتا رہا ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے خوش نصیبی ہے میں صاحب دین ہوں میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں میں فلسطین ہوں نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکائیں گے نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکائیں گے صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے اپنا بیت المقدس بچانے کو تو اپنا بیت المقدس بچانے کو تو میرے بچے ابابیل بن جائیں گے میرے بچے ابابیل بن جائیں گے میرے بچے ابابیل بن جائیں گے جو ستم ڈھا رہے اب رہا کی طرح جو ستم ڈھا رہے اب رہا کی طرح ان کے خاطر میں سامان توہین ہوں میں فلسطین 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 ہوں اخیراً بہت ہی خوبصورت انداز میں جناب شاہد صاحب نے فلسطین کے حوالے سے
बेहतरीन नज़म पेश की। आइए हज़रात, आज का मुशायरा आखिरी मंजिल पर पहुंचा है और यासिर साहब जो हदिया तशक्कुर पेश करेंगे और मैं एक शेर से विदा होता हूं कि हर वक्त खैर खाहो दुआओं में याद रखना, गर ज़िंदगी हो बाकी किसी मोड़ पर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सबसे पहले सदर इजलास के अनीस अहमद साहब का और नाज़िम मुशायरा शफीक आबिदी साहब का मशकूर ममनून हो और तमाम शोरा इकराम का नाम बनाम शुक्रिया अदा करता हूँ। और आज के इस ऑनलाइन दौर में ऑफलाइन की सामाईन के लिए मैं हर सामाईन का नाम बनाम शुक्रिया अदा करता हूँ। और हमारा ये मुशायरा तकरीबन 5000 से ज़्यादा व्यूअर्स यूट्यूब में अब भी लाइव देख रहे हैं। और मैं तमाम ये मीडिया सेल के हमारे दोस्त अहबाब का कॉलेज की जानिब से और गालिब इंस्टीट्यूट की जानिब से शुक्रिया अदा करता हूँ। और तमाम का आखिर में एक और बार शुक्रिया अदा करता हूँ और गालिब इंस्टीट्यूट नई दिल्ली का और MMES विमेंस कॉलेज जिसके इहाते में ये सेमिनार मुनक्कद हुआ, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करते हुए अपनी जगह लेता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।